CSS दोनों के लिए ही ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट ये अंडरस्टैंड करेंगे कि इस्लामोफोबिया है क्या, डिफरेंट रेफरेंसेस के थ्रू पढ़ेंगे कि अगर कोई रिपोर्ट है तो उसमें किस तरह से इस्लामोफोबिया को डिफ़ाइन किया गया है या किसी रिसर्च पेपर वगैरह में के काजेज़ को भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तमाम नोट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की मेंशन है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। आपको किसी और वीडियो के नोट्स चाहिए तो आप उस रेलेवेंट वीडियो के कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, वी विल प्रोवाइड यू विद PDF नोट्स। ओके, तो डेफिनेशन है एन आउटलुक और वर्ल्ड व्यू इन्वॉल्विंग एन अनफाउंडेड ड्रेड एंड डिसलाइक ऑफ मुस्लिम्स विच रिजल्ट इन प्रैक्टिसेस ऑफ एक्सक्लूजन एंड डिस्क्रिमिनेशन। कि ये एक वर्ल्ड व्यू है, एक आउटलुक है जिसमें बिना किसी रीज़न के मुस्लिम्स को और इस्लाम को डिसलाइक किया जाता है, बिना सोचे समझे। ये एक तरह से ट्रेंड बन गया है जिसकी वजह से मुसलमानों को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है इन वेस्टर्न वर्ल्ड। अगर हम देखें तो इंडिया में भी मुसलमानों की डिस्क्रिमिनेशन इसी बेस पे है। और उसके अलावा अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ में, यूरोपियन कंट्रीज़ में, स्पेशली अगर हम फ्रांस में देखें, जर्मनी में देखें, USA में देखें, इतने सारे इंसिडेंट्स मिलते हैं जिसमें ये पता चलता है कि किस तरह से मुसलमानों को ऑन द बेसिस ऑफ इस्लामोफोबिया डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। तो अकॉर्डिंग टू फ्रेंच ऑथर जीन लुइस ली क्वेलिक, टर्म इज़ ड्राइव्ड फ्रॉम, जो इस्लामोफोबिया की टर्म है वो एक फ्रेंच वर्ड से ड्राइव है जिसका जो वर्ड है इस्लामोफोबी, डैट वाज फर्स्ट यूज्ड इन 1910 टू डिस्क्राइब प्रेजुडिस अगेंस्ट मुस्लिम्स। कि मुसलमानों के अगेंस्ट जो प्रेजुडिस है उसको डिस्क्राइब करने के लिए जो इस्लामोफोबी वर्ड से ये ड्राइव किया गया है वर्ड इस्लामोफोबिया। और इसको फर्स्ट टाइम कब यूज़ किया गया था? 1910 से पहले इस्लामोफोबिया जैसी कोई टर्म नहीं थी। तो बेसिकली ये 1910 में ही ये टर्म आई और मुस्लिम्स को डिसलाइक किया जाने लगा ऑन इंटरनेशनल लेवल। अ रिपोर्ट टाइटल इस्लामोफोबिया अ चैलेंज फॉर अस ऑल, ये एक रिपोर्ट थी जो पब्लिश हुई रनीमेड ट्रस्ट की तरफ से। उन्होंने इस्लामोफोबिया को आफ्टर ग्रेट रिसर्च उन्होंने कैसे डिफ़ाइन किया कि अनफाउंडेड हॉस्टिलिटी टुवर्ड्स इस्लाम, कि ये एक एनिमी का एक मोशन है इन नॉन मुस्लिम्स टुवर्ड्स इस्लाम एंड द प्रैक्टिकल रिजल्ट ऑफ सच हॉस्टिलिटी इन अनफेयर डिस्क्रिमिनेशन। फिर वो उस हॉस्टिलिटी की वजह से जो है फिर क्या प्रोड्यूस होता है उसके एज अ रिज़ल्ट, अनफेयर डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट मुस्लिम इंडिविजुअल्स, के इंडिविजुअल मुस्लिम्स के अगेंस्ट भी, कम्युनिटीज़ के भी, एंड द एक्सक्लूजन ऑफ मुस्लिम्स फ्रॉम मेन स्ट्रीम पोलिटिकल एंड सोशल अफेयर्स। तो ये फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं कि पहले तो एक अनफाउंडेड हॉस्टिलिटी होगी टुवर्ड्स मुस्लिम एंड इस्लाम, एंड देन फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं इस्लामोफोबिया के कि मुस्लिम्स को एक्सक्लूड कर दिया जाता है फ्रॉम सोशल अफेयर्स, फ्रॉम पॉलिटिकल अफेयर्स एंड फ्रॉम अदर, मतलब उनको किसी भी तरह की पार्टिसिपेशन वेस्ट में नहीं करने दी जाती। तो मुस्लिम्स को डिस्क्रिमिनेट कर दिया जाता है इन मेन स्ट्रीम पोलिटिकल एंड सोशल अफेयर्स। अगर हम ये देखें कि अब हिस्ट्री क्या थी इस्लामोफोबिया की, इस्लामोफोबिया बेसिकली स्टार्ट कैसे हुआ, तो ये हमारे आज की वीडियो का लेक्चर नहीं है, लेकिन हम इसमें बस एक कोट करेंगे थोड़ा सा कि अकॉर्डिंग टू रिसर्च पेपर दैट क्रिश्चियन रिगार्डेड इस्लाम देयर एनिमी बाय 11th सेंचुरी। ठीक, कि क्रिश्चियंस जो हैं इस्लाम को 11th सेंचुरी से ही अपना एनिमी समझते हैं, वो हॉस्टाइल उनका बिहेवियर है टुवर्ड्स इस्लाम एंड टुवर्ड्स मुस्लिम। कब से? जब से कॉन्स्टेंटिनोपल को कैप्चर किया गया इन 1453 बाय मुस्लिम्स। दिस परसेप्शन फर्दर इंटेंसिफाइड, मतलब तब इस्लामोफोबिया की टर्म तो यूज़ नहीं होती थी, मतलब एज सच ये कंसेप्ट तो था कि मुस्लिम्स और इस्लाम्स को पसंद नहीं किया जाता था, बट ये टर्म नहीं थी इस्लामोफोबिया। ये अकॉर्डिंग टू फ्रेंच ऑथर 1910 में ये टर्म आई थी इस्लामोफोबिया। तो तब मतलब क्रिश्चियंस के दिलों में अगेंस्ट मुस्लिम्स एनिमिटेड थी, रिजेंटमेंट थी, लेकिन ये टर्म यूज़ नहीं की गई थी। तो बाय मुस्लिम दिस परसेप्शन फर्दर इंटेंसिफाइड, उसके अलावा और ज़्यादा ये शिद्दत जो है इस परसेप्शन में आ गई विद इरानियन रेवोल्यूशन इन 1979 एंड विद 9/11 अटैक्स। ओके, ये दोनों हिस्ट्री के टॉपिक्स हैं। अगर हिस्ट्री आपके जो स्टैटिक नॉलेज है वो आपको बेशक इतना हेल्प ना करे, मतलब उससे रेलेवेंट क्वेश्चंस ना
ना पूछा जाए आपको CSS में कि 9/11 अटैक्स क्या थे या क्या कैसे हुए थे, लेकिन करंट अफेयर्स को अंडरस्टैंड करने के लिए, उनकी मुकम्मल ब्रॉड बेस्ड नॉलेज हासिल करने के लिए आपको हिस्ट्री को अंडरस्टैंड करना मस्ट है। अब इरानियन रेवोल्यूशन खुद एक बहुत बड़ा टॉपिक है हिस्ट्री का, 9/11 अटैक्स, इसको भी अंडरस्टैंड करना। तो आपको थोड़ा सा इस टॉपिक से हटके ये कि आपको हिस्ट्री को जो है वो ज़रूर स्टडी करना चाहिए। तो हम इस वीडियो में तो अभी इनके बारे में बात नहीं करेंगे, बट जैसे कॉन्स्टेंटिनोपल को जब कैप्चर किया मुस्लिम्स ने इन 1453, तभी से क्रिश्चियंस मुस्लिम्स के अगेंस्ट हो गए। और जिस तरह से यूरोप में मुसलमानों को, स्पेन में जैसे कितनी देर तक मुसलमान उधर रूल करते रहे, तो इस चीज़ ने जो है वो क्रिश्चियंस के दिलों में मुस्लिम्स के लिए एनिमिटी प्रोड्यूस की। तो दिस परसेप्शन फर्दर इंटेंसिफाई कैसे हुआ ईरानियन रेवोल्यूशन से, जो 1979 में हुई, कि ईरान में किस तरह से मोनार्की को गिरा दिया गया और किस तरह से नेक्स्ट हुआ। और उसके अलावा 9/11 अटैक्स, जिनका मुकम्मल कंप्लीट ब्लेम तालिबान पे लगाया गया, और उसके बाद जो मुस्लिम्स का परसेप्शन बना, बेसिकली यही था 9/11 अटैक्स ही, जिसके बाद फिर खुल के सब इस्लामोफोबिया के बारे में बात करने लग गए। तो ये थी कुछ अंडरस्टैंडिंग और कुछ जो है हिस्ट्री इस्लामोफोबिया की। अब हम ये देखेंगे कि ऐसा हुआ क्यों, मतलब ये परसेप्शन क्यों बना, मुस्लिम कंट्रीज़ ने क्यों इसके लिए कोई कुछ किया नहीं इसको कर्ब करने के लिए, तो उसको हम स्टडी करेंगे। अब है काजेज़ ऑफ इस्लामोफोबिया। फर्स्ट काज इज़ लैक ऑफ यूनिटी एंड इंटरेक्शन अमंग मुस्लिम कंट्रीज़। ये ख़ुद भी एक करंट अफेयर्स का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे एक वीडियो में, कि मुस्लिम कंट्रीज़ जो हैं उनकी आपस में ही यूनिटी नहीं है बिल्कुल भी, और उससे क्या नुकसान हो रहा है मुस्लिम्स को ऑल ओवर द वर्ल्ड। सो इस्लामोफोबिया की अगर बात करें तो 9/11 अटैक्स के बाद जब मुस्लिम्स को टारगेट कर रहा था वेस्ट, नो मुस्लिम कंट्री केम फॉरवर्ड टू क्लियर द स्टेटस ऑफ इस्लाम एंड मुस्लिम्स बिफोर इंटरनेशनल फोरम्स। कि कोई भी मुस्लिम कंट्री, टोटल 57 ऑलमोस्ट कंट्रीज़ हैं मुस्लिम कंट्रीज़ वर्ल्ड में, और किसी ने भी आके ये नहीं कहा कि मुस्लिम्स या इस्लाम का ये फेस नहीं है जो अब आप इंटरनेशनल मीडिया को दिखा रहे हैं, बल्कि तमाम मुस्लिम कंट्रीज़ ने कहा कि हाँ ठीक है, आप सही कह रहे हैं, हम वार ऑन टेरर पे आपके साथ जो है वो जंग लड़ेंगे अगेंस्ट तालिबान, राइट। इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा परसेप्शन ख़राब किया इस्लाम का। अबाउट 57 मुस्लिम कंट्रीज़ एंड 1.3 बिलियन मुस्लिम्स आल बट दे लैक यूनिटी ही नहीं है बिल्कुल भी। दे आर एट लॉगर हेड्स अवाइंग टू डिवीजन्स ऑफ इंटरेस्ट विच इज़ फर्दर वेज्ड बाय वेस्ट। कि हमारे इंटरेस्ट ही बीइंग मुस्लिम हैं हम, लेकिन उसके बावजूद हमारे इंटरेस्ट ही डिवाइड हैं। और इसी को देखते हुए जब हमारे आपस में यूनिटी नहीं है तो वेस्ट और हमें डिवाइड कर रहा है, और ज़्यादा हमारे दरमियान जो है वो डिस्टेंस प्रोड्यूस कर रहा है। कि दो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, सऊदी, इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल जो है वो है सऊदी ईरान राइवलरी। अब देखें, सऊदी अरब और ईरान दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मुस्लिम्स कंट्रीज़ हैं, बिगेस्ट, और पॉपुलेशन वाइज भी हैं, एरिया वाइज भी हैं, और दोनों एक साथ हैं, और कैसी इनकी राइवलरी है। तो ये चीज़ जो है ये वेस्ट को खुश कर रही है कि मुस्लिम्स का आपस में ही नहीं है कोई भी यूनिटी। तो इससे मुस्लिम्स के अगेंस्ट एक गलत परसेप्शन जा रहा है कि इस टाइम पे पूरी दुनिया में सबसे वल्नरेबल रीजन ही कौन सा है, मुस्लिम कंट्रीज़ वाला रीजन। सीरिया की कंडीशन देखें आप, इराक, लेबनान, पैलेस्टीन, सबसे ज़्यादा वल्नरेबल रीजन्स जो हैं इस वक्त कौन से हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ के। इराकी इन्वेजन ऑफ कुवैत, और फिर जब इराक ने इन्वेड किया कुवैत को, कि मुस्लिम ही मुस्लिम के अगेंस्ट जो है वो वार स्टार्ट कर रहा है, इससे इस्लामोफोबिया प्रोड्यूस हुआ, लोगों के दिलों में इस्लाम के लिए नफ़रत पैदा हुई। मुस्लिम वर्ल्ड डिवाइडेड इनटू डिफरेंट सेक्ट्स। उसके अलावा हम अब सिर्फ मुसलमान नहीं हैं, बल्कि हम डिफरेंट सेक्ट्स में डिवाइड हो चुके हैं। शिया सुन्नी सेक्ट का जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ा है, जो पूरी दुनिया जिसको जानती है, और वो फिर एब्सोल्युटली आप जिस रिलीजन को फॉलो करते हैं, जब उस रिलीजन को इस तरह से गलत तरीके से उसका परसेप्शन बना देते हैं, ख़ुद ही दूसरे रिलीजन के लोगों के साथ बुरा सलूक करके, या अपने ही रिलीजन के लोगों के साथ इस तरह का बिहेव करेंगे, तो जो इस्लामोफोबिया है, लोगों के दिलों में उस रिलीजन को लेकर बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट होगी। तो ये जो पर्सनल रिफ्ट्स हैं इन्हीं डिफरेंट सेक्स के, ये नेगेटिव इमेज बनाते हैं किसका, इस्लाम का। इस सब चीज़ों में मुस्लिम कंट्रीज़ के डिफरेंट जो डिवीज़न ऑफ इंटरेस्ट है,
اور پھر ویسٹ اس کو جس طرح سے اور زیادہ انکریز کر رہا ہے، ہمارے سیٹس ڈفرینٹ بن چکے ہیں. اس سب میں جو سب سے بڑا نقصان ہے وہ کس کا ہو رہا ہے؟ اسلام کے پرسیپشن کا، کہ اسلام کا پرسیپشن نان مسلمس کے دلوں میں کیا ہو رہا ہے؟ خراب. مسلمس لیگنگ بیہائنڈ ان ایجوکیشن، ٹیکنالوجی اینڈ دا اکانومی. اس کے علاوہ ہم ہر چیز میں مسلمس جو ہیں وہ پیچھے ہیں باقی تمام کنٹریز سے. اگر ہم فیکٹ کی بات کریں تو نو مسلم کنٹری ورلڈ کی ٹاپ 15 اکانومی میں نہیں آ رہا کوئی بھی مسلم کنٹری. ہم صرف 8 to 10% دیتے ہیں جی ڈی پی، ٹوٹل ورلڈ جی ڈی پی کا، جتنے بھی مسلم کنٹریز ہیں. حالانکہ ہم اتنے آئل رچ کنٹریز ہیں. ایز پر OECD's رپورٹ، مسلم کنٹریز اسپینڈ اونلی 0.5% آن ریسرچ پہ ہم صرف اپنی ایجوکیشن کا کتنا خرچ کر رہے ہیں؟ اپنی ٹوٹل جی ڈی پی کا 0.5%، اور 2 to 3% ہم کس پہ خرچ کر رہے ہیں؟ ایجوکیشن پہ. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. اسی لیے ہم وہی چیزیں ایجوکیشن کو، اکانومی کو جو ویسٹ امپورٹنس دیتا ہے، انہی چیزوں میں ہم لیگ کر رہے ہیں. اس لیے ہمارا جو ہے وہ پرسیپشن ہی ٹھیک نہیں بن رہا. بینگ مسلمس، بینگ فالوورز آف اسلام، مسلمس فائٹنگ اینڈ کلنگ ایچ ادر ایز ان کیس آف سعودی عربیہ اینڈ ایران. مسلم ہی مسلمان کو ختم کر رہا ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ نان مسلمس کے دلوں میں اسلام کے خلاف ہیٹ پروڈیوس کر رہی ہے. الٹیمیٹلی دا ویسٹرن ورلڈ فائنڈس نتھنگ انٹرسٹنگ اباؤٹ اسلام اینڈ مسلم. تو ان کو کوئی انٹرسٹ ہے ہی نہیں اب اسلام میں. تھس دے بیکم زینوفوبک اباؤٹ اسلام. تو اسلام کے اگینسٹ وہ کیا بنتے جا رہے ہیں؟ زینوفوبک. اسلاموفوبیا اب بہت زیادہ پھیل رہا ہے کنٹریز میں. آپ ڈفرینٹ میڈیا پر آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے حجاب کو کس طرح سے نشانہ بنایا جا رہا ہے آل اوور دا ورلڈ، کس طرح سے اس پر بین لگایا جا رہا ہے یا اسلامک پریکٹسز کو روکا جا رہا ہے. تو یہی کچھ لوگوں کی وجہ سے ہمارے خود کنٹریز جو ہم اپنا میڈیا، ہم جس طرح سے میڈیا میں اپنے ریلیشنز کو دکھا رہے ہیں تو وہ یہ سب کچھ پروڈیوس کر رہا ہے. سیکنڈ کاز از ملٹیپل ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ورکنگ ان دا نیم آف اسلام. ایک جیسے القاعدہ، ISIS، یہ سب جو آرگنائزیشنز ہیں جو بھی ہیں، القاعدہ، ISIS، یہ سب ان دا نیم آف اسلام کے نام پر اپنے آپ کو پرزیو کر رہے ہیں اور یہی اسلام کا کنسیپٹ خراب کر رہے ہیں. اسلام کی ٹیچنگز ہیں ان کو تو فالو کیا ہی نہیں جا رہا کسی بھی طرح سے. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ کیا پروڈیوس کر رہا ہے؟ اسلاموفوبیا. اوکے، بائس رول آف ویسٹرن اور انٹرنیشنل میڈیا. ویسٹرن میڈیا جو ہے اسلام کو بلیم کر رہا ہے فار ٹیررزم، بلڈ شیڈ، بلاسٹ ایٹسٹرا اراؤنڈ دا ورلڈ. کہیں بھی بلڈ شیڈ کی بات آتی ہے، بلاسٹس کی بات آتی ہے، ٹیررزم کی بات آتی ہے تو سب سے پہلے مسلم کنٹریز کو بلیم کیا جاتا ہے. پاکستان سب سے بڑا اس کا جو ہے وہ خود نشانہ بنا رہا ہے اس چیز کا کہ کس طرح سے US نے اس کو استعمال کیا ان دا نیم آف وار آن ٹیرر ان افغانستان. اراؤنڈ دا ورلڈ پاورفل اینڈ ووکل جو ہے لیوز نو اسپیس فار دا مسلم ویو پوائنٹ. اور یہ ویسٹرن اور انٹرنیشنل میڈیا اتنا پاورفل اور اتنا ووکل ہے کہ مسلمس کا ویو پوائنٹ پیش ہی نہیں کیا جاتا. جسٹ اپنے ہی ویو پوائنٹس کی بیس پر اسلام کو بلیم کرتے ہیں، ختم سب کچھ. اب یہ سب کچھ ہوتا ہے تو ان کا آگے سے مسلم کنٹریز بھی 57 مسلم کنٹریز ہیں، کچھ تو جواب دے سکتی ہیں نا. تو یہی فیلئر ہے مسلمس کا ٹو ٹیکل اسلاموفوبیا کہ ہمیں کرنا ہی نہیں آ رہا. We need proper attention but no Muslim country came forward to counter it. کوئی بھی proper attention چاہیے لیکن کوئی بھی کنٹری اس کو ٹیکل کرنے کے لیے سامنے آیا ہی نہیں. ویسٹ نے جو کہا مان لیا، ہاں بالکل ٹھیک ہے. تو consequently issues is not addressed on serious grounds. تو اس ایشو کو جس ایشو کو ایڈریس کرنا تھا سیریس گراؤنڈس پہ، اس پہ کسی بھی مسلم کنٹری نے اٹینشن دی نہیں. یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی جو ہے has passed the resolution to counter Muslim hatred. How far مطلب انہوں نے پاس تو کیا ہے لیکن اس سے پہلے بھی بہت ساری ریزولوشنز یونائٹڈ نیشن نے پاس کی ہیں لیکن یونائٹڈ نیشن کی کوئی مانتا ہی نہیں ہے. Still a question mark as no previous resolution against Muslims massacres is known to have been implemented in any region of the world. کہ مسلمس کے اگینسٹ جیسے پوری دنیا میں اگر برما کی بات کی جائے، یہاں پر مسلم پیلسٹین کی بات کریں، اگر مسلمس کے ساتھ جو بیہیو کیا جاتا ہے، جو ان کے ساتھ نفرت دکھائی جاتی ہے، اس کے لیے UNGA نے پہلے بھی کئی بار ریزولوشن دی ہیں لیکن کسی کا بھی کوئی بھی بینیفٹ نہیں ہوا. تو مسلمس کو کچھ اچھا کرنے کی ضرورت ہے فار دا سیک آف اسلام. The fifth cause is misinterpretation of core of Islam and misconception of jihad.
ایکچولی ویسٹرن میڈیا اتنا مضبوط ہے کہ ہم اپنی میڈیا کے تھرو اپنے اسلام کو بھی اچھے طریقے سے اس کا پرسیپشن نہیں بنا پا رہے، اور نہ ہی ہم کوئی بھی مسلم کنٹریز کے لیے کوشش کر رہے ہیں. جنرل پبلک از ان اویئر آف کور آف اسلام. عام عوام کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام کیا ہے. بٹ جدھر بھی ٹیررزم کی بات آ جائے دیٹس مین کہ اسلام کو وہ خود ہی پرسیپشن بنا لیتے ہیں کہ ہاں یہ کسی مسلم کنٹری کا ہی کام ہوگا. ایک پیو ریسرچ سینٹر نے 2010 میں ایک سروے کیا تھا. اس میں انہوں نے بتایا کہ 55% جو امریکنز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے اسلام کے بارے میں. جسٹ 9% نے یہ کہا کہ ہاں ان کو کچھ تھوڑا بہت فیئر آئیڈیا ہے اباؤٹ اسلام. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ عام عوام کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ اسلام کے بارے میں. نہ ہی مسلم کنٹریز نے اس چیز کو رکھا مائنڈ میں کہ ہمیں اسلام کو پھیلانا ہے یا اسلام کی پریچنگ کرنی ہے یا لوگوں کو بتانا ہے خود اپنے بیہیویئر سے، اپنے رویوں سے کہ اسلام ہے کیا. تو یہ مس کنسیپشن ہے اسلام کے بارے میں آل اوور دا ورلڈ. فردر ورلڈ از ان اویئر آف جہاد ٹیچنگس. جیسے ہماری جو جہاد ہے ہمارے اسلام میں، اس کی ٹیچنگس کو کچھ تو آرگنائزیشنز نے اس کا مسکنسیپشن بنا دیا ہے کہ جہاد ہے کیا، جہاد بس ہے تو اس کو اپنے اکارڈنگ کر کے وہ جہاد کر رہے ہیں. نہیں تو اس کی وجہ سے اگر کچھ ہم نے ٹیچنگز دی ہی نہیں نان مسلمس کو خود بھی نہیں پتہ اتنا اس کے بارے میں. یعنی اس کا جو مسکنسیپشن ہے اس کی لمیٹیشنز اور اس کی نیڈز کے بارے میں ہم نے لوگوں کو بتایا ہی نہیں کہ کیا ہے ہمارا جہاد ہے کیا ایکچولی. ایز اے ریزلٹ ignorant نان مسلمس بلیو اسلام از این ایکسٹریمسٹ ریلیجن. تو وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ کہیں بھی ٹیررزم بلڈ شیڈ کی بات ہوگی تو وہ کون سے ریلیجن کے لوگ انوالو ہوں گے، اسلام اور مسلمس کے لوگ. تو یہ ٹیچنگز، یہ اویئرنیس یہ مسلمس کو ہی دینی تھی، نان مسلمس کو یا مسلمس کو ہی اس کی پریچنگ کرنی تھی، لیکن ہم وہ نہیں کر رہے. نہ کوئی مسلم کنٹری اس کے لیے آگے آ رہا ہے اور نہ ہی کوئی مسلمان اچھے طریقے سے کہ اپنے بیہیویئر سے لوگوں کو بتائیں کہ ایکچولی اسلام ہے کیا. تو یہ سب نہیں کر رہے ہم لوگ. تو نیکسٹ یہ تھے کازز آف اسلاموفوبیا. نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے اسلاموفوبیا کے کانسیکوینسز کیا ہو رہے ہیں آل اوور دا ورلڈ اور ہم کیسے اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. تو اس کی کچھ ریکمنڈیشنز ہوں گی، ان کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. اور نوٹس کے لیے آپ ڈسکرپشن میں لنک دیکھ سکتے ہیں. بس نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.